बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ मोहतरम नाज़रीन इकराम। जैसा कि आप जानते हैं कि ये प्रोग्राम आपकी खिदमत में पेश किया जाता है जिसमें विर्द वज़ाइफ़ की बात होती है। आज भी आपके लिए हम बहुत ही आला किस्म का वजीफ़ा लेके आए हैं। या वासियो बड़ी वसत वाला, बहुत वसी ज़ात। और इल्म अदाद में देखा जाए तो इसमें 137 इसके अदाद बनते हैं और बड़ी क़ुव्वत वाला ये वजीफ़ा है जी, बहुत ही पावरफुल। और 46वां इसमें पाक है। अल्लाह के अस्माउल हुस्ना में से ये ख़ास इसम आपके लिए रखा है हमने जी। 9 मरतबा कुरान करीम में इसका तज़किरा आया है। और अब हम देखते हैं कि इसके फ़ायदे क्या कुछ हैं। इसमें वसत कहाँ तक, बहुत वसी ज़ात है परवरदिगार। और इस वजीफ़ा के बहुत से फ़ायदे हैं। सारे फ़ायदे आपके लिए आपके सामने बयान करेंगे, किस तरीके से आपने पढ़ना है और किस तरह इससे इस्तिफ़ादा करना है। तो इस वजीफ़े के लिए ज़रूरी है कि अगर आप इज़्ज़त चाहते हैं, वक़ार चाहते हैं, रिस्पेक्ट चाहते हैं, शोहरत चाहते हैं, तो ऐसी सूरत में इस वजीफ़े को आप 704 मरतबा अगर पढ़ते हैं तो इससे बहुत ज़्यादा आपको फ़ायदा पहुँचता है। ये वजीफ़ा आपके लिए बहुत से फ़ायदे लेके आता है, बहुत सी बेहतरी लेकर आता है। क्योंकि विर्द वज़ाइफ़ औलिया कराम बुज़ुर्गान दीन ने इनके ऊपर बहुत से तजर्बात किए और बहुत सी चीज़ें लेकर वो मुख्तलिफ़ अपनी किताबों में लिख गए, मुख्तलिफ़ जगहों के अंदर बयान कर गए। और इसी तरह इसको भी हमने 31 साल अपनी प्रैक्टिस में ला के लोगों को देखा और उनको बहुत सा फैज़ान मिला। इसको 704 टाइम 704 मरतबा अगर पढ़ते हैं, इज़्ज़त शोहरत और आपके हर अमल में बेहतरी आएगी। अव्वल आखिर 11 दफ़ा दुरूशी पढ़ें। इसी तरह दौलत रिज़्क़ की कुशादगी के लिए, आपका रिज़्क़ की बंदिश है, रिज़्क़ की परेशानी है, तो ऐसी सूरत में ये वजीफ़ा आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा दे सकता है। ख़ास तौर पर रिज़्क़ के मामलात, किसी जगह रोज़ी रुक गई, या बिज़नेस ख़राब हो गया, जॉब ख़राब हो गया, या आपको किसी तरफ से पैसे आते थे लेकिन आपकी मदद नहीं हो रही, तो ऐसी सूरत में आपकी रुकी हुई मदद आपको मिल सकती है, रुका हुआ पैसा आपको मिल सकता है, आपका कारोबार चमक सकता है, आपके बिज़नेस के अंदर बेहतरी आ सकती है। आप जो भी छोटा बड़ा बिज़नेस कर रहे हैं उसके अंदर बेहतरी बहुत ज़्यादा बेहतरी के चांसेस इस वजीफ़ा से आ सकते हैं। तो इसमें या वासियो इसे 2000 मरतबा पढ़ें। इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से आपके गुमान से आपको ज़्यादा फ़ायदा होता हुआ नज़र आएगा। अव्वल आखिर दुरूशी पढ़ना है और ये किसी भी नमाज के बाद अगर आप पढ़ना चाहें तो उसमें भी 137 मरतबा अव्वल आखिर दुरूशी के साथ पढ़ सकते हैं। 11 दफ़ा दुरूशी पढ़ें और अपनी दुआ परवरदिगार की बारगाह में इल्तिजाओं के साथ पेश करें। इंशाअल्लाह आपकी दुआओं के अंदर तासीर पैदा होगी, अल्लाह का करम पैदा होगा। और इसी तरह इल्म व दानिश के लिए अगर आप इल्म हासिल करना चाहते हैं, कोई इल्म के अंदर इल्मी रुकावटें हैं, इल्मी कोई कमी आपके अंदर रह गई है, तो ऐसी सूरत में ये वजीफ़ा 731 मरतबा अगर आप पढ़ते हैं तो आपके इल्म के अंदर इजाफा होगा, आपकी शख्सियत के अंदर निखार आएगा, आपके अंदर नॉलेज, जो आपका दिमाग काम नहीं करता उसके अंदर बहुत बेहतरी, इतनी बेहतरी कि आपके सोच गुमान से ज़्यादा आपकी क़ुव्वत याददाश्त जो होती है उसके अंदर बेहतरी आएगी और बहुत से इससे फ़ायदे होंगे। इसी तरह रिश्ते नातों की बंदिशें जो होती हैं, इनके अंदर बहुत लोग परेशान होते हैं, कभी किसी के पास जाते हैं, कभी किसी के पास जाते हैं, तो बिलाखिर वो बहुत सा पैसा भी लुटा चुके होते हैं, बहुत सी जगहों पे भी जा चुके होते हैं, लेकिन फ़ायदा नहीं होता। तो ऐसी सूरत में ये वजीफ़ा बहुत ही कारगर, बहुत ही मुजर्रब, बहुत ही बेहतर किस्म का वजीफ़ा है। इससे आपकी रुकावटें, बंदिशें दूर हो सकती हैं, रिश्ते नाते जुड़ सकते हैं, टूटे हुए रिश्ते भी आपस में मिल सकते हैं। ऐसी सूरत में रिश्तों को मिलाने के लिए ये बहुत ही बेहतर वजीफ़ा है। तो इसको 1100 मरतबा अगर आप 11,000 मरतबा पढ़ते हैं तो टूटे हुए रिश्ते जुड़ सकते हैं, जो बहुत ज़्यादा कशीदगी की वजह से, किसी भी वजह से दूर हो गए, तो वो रिश्ते आपस में मिल जाते हैं। तो ऐसी सूरत में ये वजीफ़ा बहुत कारआमद और बहुत ही बेहतर किस्म का वजीफ़ा साबित होगा। बहुत से एक्सपीरियंस के बाद आपके सामने ये वजीफ़ा हमने रखा है। हर काम के अंदर जो रुकावट होती है, हर काम आपका बिगड़ा हुआ है, जिधर जाते हैं उधर जी ना होती है, जिधर जाते हैं उधर ही कुछ भी नहीं होता, आप परेशान हो, हर मसले के अंदर परेशान हो के बैठ गए हो, आपको कोई पता नहीं चलता क्या होने वाला है। आप बड़े परेशानी की आलम में जब इस वजीफ़े को आप करेंगे या वसीयो, तो इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल व करम से हर काम, रुका हुआ काम आपका चलना शुरू हो जाएगा, बंदिशें दूर होती चली जाएंगी, जो मामलात आप
سیٹل کر رہے ہیں ان کے اندر بہتری آئے گی اور ان کے اندر نئی چیزیں آ کے پھر وہ معاملات بہتر ہوتے چلے جائیں گے۔ اسی طرح بردباری کا وظیفہ ہے یہ، مزاج معتدل مزاج جو ہوتا ہے، آپ کے مزاج کے اندر جو ٹیمپرامنٹ ہے اس کو آپ لوز کر جاتے ہو، اس کو سیٹ کرنے کا وظیفہ ہے۔ آپ کے ٹیمپرامنٹ میں بہت سی بہتری لانے کا وظیفہ ہے۔ جب آپ یا واسع ہو آپ کے خیالات، جو چیزیں چل رہی ہوتی ہیں دماغ کے اندر، شیطانی اثرات چل رہے ہوتے ہیں انسان کے اندر، جو باطنی کیفیت بگاڑ پیدا کر رہی ہوتی ہے، وہ ساری چیزوں کو صحیح کرنے کا وظیفہ ہے۔ اسی طرح ہر کام کو رکاوٹ کرنے کے لیے 1037 مرتبہ اسے پڑھیں انشاءاللہ۔ باطنی وسعت کے لیے، دولت کے لیے، شہرت کے لیے، مال کے لیے 1100 مرتبہ اس وظیفے کو آپ پڑھ سکتے ہیں۔ آپ کا باطن روشن ہوگا، آپ کے باطن کے اندر لہریں آئیں گی، قوتیں آئیں گی، بلیسنگ آئے گی اور بہت سا فائدہ اس سے آپ کو ملے گا۔ آپ کے گمان سے زیادہ فائدہ، یا واسع یہ وظیفہ آپ کے قلب کو وسیع کر دے گا، آپ کے قلب کو کھول دے گا، آپ کے قلب کو، آپ کے باطن کو روشن کر دے گا، آپ کے باطن کے اندر کثیف کیفیات کو کیل کر کے ان کے اندر اللہ کا نور بھرنے والا وظیفہ ہے۔ اللہ کے نور سے آپ استفادہ کرنا چاہتے ہیں تو پھر اس وظیفے کو یا واسع اس کو پڑھیں انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے، اور 1730 مرتبہ اسے پڑھیں آپ وسعت کے لیے، ٹھیک ہے جی بات نہیں۔ اسی طرح حسد سے بچاؤ کا طریقہ، بہترین طریقہ حسد سے بچاؤ کا طریقہ ہے جی، یہ آپ کو حسد سے بچائے گا۔ آپ حاسد کی نظر سے غائب ہو جائیں گے، اس کو نظر نہیں آئے گا کدھر حسد، ہم نے اپنا حسد کا اثر ڈالنا ہے، وہ ادھر ہی رک جائے گی۔ جب آپ اسے پڑھو گے اس وظیفے سے، اس کو 173 مرتبہ آپ حسد کے لیے اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ یہ وظیفہ آپ کے کاروبار کے اندر بھی برکت کا وظیفہ ہے۔ اگر آپ کاروباری ترقی چاہتے ہیں، کاروبار رکا ہوا ہے، نماز عصر کے بعد اس وظیفے کو کثرت سے پڑھیں، اتنا پڑھ سکتے ہیں مغرب تک، تو اس میں بہت سے آپ کو فائدے ہوں گے۔ یا واسع، اور یہ بہت زیادہ آپ کو فائدہ دینے والا وظیفہ ہے۔ اسی طرح ضدی پن کا خاتمہ، بعض بچے ضد کرتے ہیں، بعض بچوں کے اندر ضد کی کیفیت ہوتی ہے، بڑوں کے اندر ضد کی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے اور وہ ضد کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور بہت یہ ضدی پن جو ہے یہ بڑا عجیب و غریب قسم کا معاملہ ہے، بہت سے معاملات بگاڑنے والا چکر ہے یہ۔ اس کے اندر جا کے انسان کے اندر خرابیاں پیدا ہوتی ہیں۔ ایسی صورت میں ضدی پن کو ختم کرنے کے لیے 830 مرتبہ یا واسع پڑھیں انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے۔ مال و دولت کا عمل ہے جی، یہ بہت ہی مجرب قسم کا عمل ہے۔ مال و دولت کمانے کے لیے 4600 مرتبہ اگر آپ اسے پڑھ لیتے ہیں تو آپ کو بہت سی مال و دولت آپ کے پاس، آپ کے گرد و نواح میں خود سے کوئی ایسے معاملات شروع ہو جائیں گے کہ آپ کو پیسہ آنا شروع ہو جائے گا اور پیسہ ملتا چلا جائے گا۔ اسی طرح کاروبار میں بھی ترقی ہو سکتی ہے، معاملات کے اندر ترقی بھی ہو سکتی ہے، مال و دولت، زر زمین، ساری چیزیں اس سے ملتی ہیں۔ اور زہریلے جانور جب ڈس جاتے ہیں جب کسی کو، تو بہت سی پریشانیاں آتی ہیں، آپ علاج بھی کروا رہے ہوتے ہو لیکن سکون نہیں ہوتا، دردیں چل رہی ہوتی ہیں۔ ایسی دردوں سے محفوظ کرنے کے لیے 685 مرتبہ یا واسع اس وظیفے کو اپنائیں انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے۔ آپ زہریلے جانوروں کے شر سے محفوظ رہیں گے اور اس میں اس کے سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہوں گے، جو اگر دوائی بھی آپ کو لگی ہے سائیڈ ایفیکٹ اس کے ہیں تو وہ نہیں ہوں گے، اس سے یہ فائدہ پہنچے گا۔ اور تحفظ اور امان کا وظیفہ ہے یہ، آپ کے اندر ایکسیڈنٹ، انسیڈنٹ، کوئی بھی واقعہ اگر ہوگا تو اس میں 1127 مرتبہ، اسی طرح زہریلے جانور سے 685 مرتبہ، اور ضدی پن کے لیے 830 مرتبہ۔ اسی طرح اس وظیفے میں اگر کوئی آپ کو سمجھ نہ آئی تو اس کا رابطہ کر کے دیے گئے نمبروں کے اوپر آپ وضاحت لے سکتے ہیں اور کمنٹ باکس میں بھی لکھ سکتے ہیں، انشاءاللہ ہم آپ کی رہنمائی کرنے کی پوری صحیح کریں گے، آپ کو بتائیں گے کہ یہ وظیفہ کس طرح آپ کے لیے کارآمد رہے گا اور آپ کے مسائل کا حل کس طرح ہوگا۔ اسی کے ساتھ ہی اجازت چاہتا ہوں، اگر کوئی آپ نے بات کرنی ہو تو لائیو پروگرام کے ذریعے بھی آپ کر سکتے ہیں ہمارے چینلز پہ، اور اس طرح آپ کی رہنمائی ہم کریں گے۔ کوئی بھی کمنٹ باکس ہے اس کے اندر بھی لکھ سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت